बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अब तक की सबसे बड़ी खबर आपको बताती चलूं कि इस्लामाबाद पुलिस ने मारूफ सहाफ़ी अयाज अमीर को गिरफ्तार कर लिया है। इस्लामाबाद की अदालत ने आज सुबह सीनियर सहाफ़ी अयाज अमीर और अहलिया के वारंट गिरफ्तारी की दरख्वास्त को मंजूर किया था, जबकि उनके बेटे शाह नवाज को जो है वो 2 रोज़ के जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया था। अब तक की बड़ी और अहम खबर यह है कि इस्लामाबाद पुलिस ने बहू के कत्ल केस में मारूफ सहाफ़ी अयाज अमीर को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने अदालत के हुक्म पर सीनियर सहाफ़ी अयाज अमीर को वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से जो है गिरफ्तार किया है। और मैं आपको बताती चलूं कि जुडिशल मजिस्ट्रेट ने अयाज अमीर के वारंट गिरफ्तारी आज सुबह ही जारी किए थे। अयाज अमीर की बहू सारा को बड़ी ही बेदर्दी के साथ उनके बेटे ने जो है घर पे कत्ल कर दिया था और इतना अंदोहनाक कत्ल किया कि इस्लामाबाद की हदूद में इससे पहले एक और कत्ल हुआ था जिसमें नूर मुकद्दम का सरतन से जुदा कर दिया था। अभी उस चीज को डाइजेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे कि अचानक से ये इतना खौफनाक किस्म का वाकया पेश आया। इस्लामाबाद की फजा जो है बहुत ही तकलीफ दे महसूस हो रही है। आपको बताती चलूं कि जब पोस्टमार्टम किया गया है उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें निकल कर सामने आई थी जिसमें बताया गया था कि लड़की को यानी कि सारा के माथे पर, चेहरे पर, हर तरफ जो है जख्म थे। बाजू को इतनी बुरी तरह से डंबल मार मार के जख्मी किया गया था और हाथों पर, टांगों पर, पाँव पर, हर तरफ सिर्फ चोटें ही चोटें थी। और मैं आपको बताती चलूं कि इस्लामाबाद में मारूफ सीनियर सहाफ़ी अयाज अमीर की बहू के कत्ल का मुकदमा एसएचओ थाना शहजाद टाउन की मुद्दईयत में दर्ज किया गया है, क्योंकि अभी तक लड़की के वालिदैन जो है वो पाकिस्तान नहीं पहुंच पाए। पुलिस ने कहा था कि जैसे ही वो पहुंचेंगे तो उनकी मुद्दईयत में इसको जो है दर्ज कर लिया जाएगा। अभी पुलिस ने अपनी मुद्दईयत में जो है इस केस की एफआईआर को दर्ज किया है और बड़ी ही तकलीफ दह सिचुएशन है जी इस वक्त। आपको बताती चलूं क्योंकि ये कत्ल इतना खौफनाक है कि जो भी सुनता है वो परेशान हो जाता है कि इस्लामाबाद में हो क्या रहा है। आपको बताती चलूं कि पुलिस ने सारा इक़दाम कत्ल केस में सीनियर सहाफ़ी अयाज अमीर को गिरफ्तार किया है और आज सुबह ही उनको मुकदमे में जो है नामजद किया गया था और कहा गया था कि उन्होंने सहूलतकारी की है, क्योंकि उनके बेटे ने जो पहला बयान दिया था उस बयान के मुताबिक उसका कहना था कि मैंने अपने बाप को, जैसे ही मैंने सारा को मारा, डंबल मारने के बाद उसकी बॉडी को जब मैंने टब में रख दिया था, पानी चला दिया था, मैंने तस्वीर खींची थी और अपने बाप को तस्वीर सेंड कर दी थी। उसके बाद उसने ये भी कहानी सुनाई थी कि उसके बाप को उसने कॉल करके इतला दी थी, जिसके बाद उसके बाप ने कहा था कि मैं पुलिस अफसरान को कॉल करता हूं। तो ये सारी की सारी कहानी उनके बेटे ने आज सुबह सुनाई थी। उसके बाद पुलिस ने जो है वो उसका 10 रोजा जिस्मानी रिमांड जो है मांगा था, लेकिन 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मिल पाया है और आला कत्ल पहले ही बरामद हो चुका है। सोफे के पीछे रखा हुआ था, उसने वो डंबल निकालकर खुद ही पुलिस के हवाले कर दिया था। अब मैं आपको बताती चलूं कि उसने अपने बाप को भी फंसाया है, जिसमें ये कहानी भी सुनाई गई है कि मैंने जो है अपने बाप को कॉल भी कर दी थी, मैंने अपने बाप को तस्वीर भी सेंड कर दी थी। अगर हम इस केस को थोड़ा सा लिंक करें, जाहिर जाफर का जब इब्तिदाई बयान आता है उसमें वो कहता है कि मैंने अपने बाप को जो है कॉल करके बता दिया था। जब जाहिर जाफर का सीडीआर निकलवाया गया था उस डेटा के मुताबिक उसने कत्ल से पहले भी अपने बाप को कॉल की थी, यानी कि आधे घंटे की 40 मिनट की कॉल हुई थी। कत्ल के बाद भी उसने अपने बाप को कॉल की थी, तो उसके बाप ने भी यही कहानी सुनाई थी कि जी हमें तो कुछ भी नहीं पता था, मुझे नहीं पता मेरे बेटे ने कब कत्ल किया, ऐसा नहीं है। हालांकि जब सीडीआर निकलवाया तो उससे पता चला कि वो मुकम्मल तौर पर प्लानिंग कर रहा था लाश को ठिकाने लगाने की। तो अब लड़के ने काफी कहानियां सुनाई हैं। उनका वकील तो कहता है कि जी ये एक अंधा मर्डर है, मतलब वो भी जाहिर जाफर के वकील की तरह कहानी सुनाने वाले हैं। आप लोग फ्यूचर में अपने आप को तैयार रखें कि जंगल से जिन भूत आए, जमीन फटी, आसमान से जो है कोई जिन आया, कोई चुड़ैल आई, कोई सयारे से मखलूक आई, उन्होंने आके जो है कत्ल कर दिया था। जिस तरह से नूर मुकद्दम को यहाँ पर जो है एक की स्टोरी मेरे ख्याल में इस्लामाबाद के लोगों को आती है कि वो कहते हैं कि जी जंगल से लोग आ गए और आसमान से लोग आ गए, बारगला की पहाड़ियों से लोग आ गए, सयारों से लोग आ गए। तो ये नई कहानी जो इनके वकील सुनाने की कोशिश करे अवाम को, जो बनाने की कोशिश कर रहे हैं, यकीन माने पाकिस्तान की आवाम वो नहीं है। तो उसने आज सुबह जो है वो बीज बो दिया है, कहानी सुना दी है कि ये एक ब्लाइंड मर्डर है। और अब देखते हैं कि कितना ब्लाइंड है, आवाम ब्लाइंड बनती है
معزز جج صاحبان کو یہ کچھ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یا عوام جو ہے پکڑ کے اب ان کو بتائے گی کہ تم لوگوں نے اسلام آباد کو کیا سمجھ رکھا ہے؟ پہلے تو اس نے بیان دے دیا، بتا دیا کہ جی میرا باپ یہ ہے، باپ انوالو ہے۔ جب پتہ چل گیا کہ جی باپ کو چیزوں کا پتہ تھا، جیسے ہی ان کے ابو جو ہے ابا حضور آتے ہیں فارم ہاؤس، تو میڈیا پوچھتی ہے کہ جی سر یہ کیا ہوا، تو آگے سے کہانی سناتے ہیں اللہ تعالیٰ کبھی کسی کے ساتھ یہ نہ کرے، وہ نہ کرے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، بڑی خطرناک چیز ہے یہ، کہہ کے وہ اندر چلے جاتے ہیں۔ جب پوچھتے ہیں کہ جی کیا آپ کا بیٹا منشیات کا عادی ہے، تو اس پہ جواب نہیں دیتے، کیونکہ انہوں نے اپنی ساری زندگی جرنلزم میں گزاری ہے۔ تو کتنی عجیب سی بات ہے کہ دنیا کے ایک ایک گھر پہ، ایک ایک کونے پر نظر رکھنے والے اگر اپنے گھر میں اس طرح کے درندے پالیں گے، پیدا کریں گے، ان کی بہت ساری چیزوں میں پردہ پوشی کریں گے۔ میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں، جو لوگ کہتے ہیں کہ شاید ان کا قصور نہیں ہے، تو والدین ہونے کے ناطے ڈیفینیٹلی ان کا قصور ہے، کیونکہ آپ کی نظروں کے سامنے کوئی بھی چیز، اگر آپ جانور بھی پالیں تو آپ کو پتا ہے کہ وہ کیا حرکتیں کر رہے ہیں، تو انسان کا بچہ ہے، آپ کو پتا نہیں چلا کہ آپ کا بچہ جو ہے وہ 37 سال 37 ایئرز کیا کرتا رہا۔ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہوگا۔ ظاہر جعفر کا بھی پہلا واقعہ نہیں تھا، وہ ایک درندہ تھا۔ اس کے بعد یہ بھی شاہ نواز کا بھی یہ پہلا واقعہ نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی والدین ہونے کے ناطے ہم اپنے بچوں کی ہر چیز پہ پردہ ڈالتے ہیں، لیکن کبھی جو ہے وہ مقافات عمل آ جاتا ہے کہ جن لوگوں کے گھروں میں ہم نے چراغ بجھائے ہوتے ہیں، تکلیفیں دی ہوتی ہیں، وہ پھر جو ہے سود سمیت واپس آ جاتا ہے۔ تو شاہ نواز صاحب کو جو ہے وہ انہوں نے آج صبح جب ان کی اپیرنس تھی، اس حوالے سے بتاؤں کہ جب ان کو عدالت میں پیش کیا گیا، ہی واز ویری نارمل، وہ بہت نارمل تھے، ان کو کچھ ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ کوئی ریگریٹ ہے۔ انہوں نے 3 شادیاں کی ہیں، یہ ان کی تیسری بیوی تھی، اور پہلی 2 بیویوں کو طلاق دے چکے ہیں، 1 سال میں یہ تیسری شادی ہے۔ سارا سے پیسے لیا کرتے تھے، سارا نے جو گاڑی خریدی تھی وہ چپکے سے انہوں نے اپنے نام کر لی تھی، یہی وجہ تھی جس کی وجہ سے لڑائی ہوئی۔ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس وقت پولیس نے سارا اقدام قتل کیس میں سینئر صحافی ایاز امیر کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا ہے، اور آج صبح جو ہے اسلام آباد پولیس نے انہیں مقدمے میں نامزد کیا تھا۔ نامزد اس وجہ سے کیا تھا کہ ان کے بیٹے شاہ نواز نے یہ کہانی سنائی تھی کہ میرے باپ کو ہر اس چیز کا علم تھا جو سب کچھ ہوا، میں نے اپنے باپ کو تصویر بھیج دی تھی اپنی بیوی کو قتل کرنے کے بعد، میں نے اپنے باپ کو جو ہے کال کر کے بتا دیا تھا کہ میں نے جو ہے وہ سارا کو مار دیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ میں پولیس افسران کو کال کر رہا ہوں، تم پریشان نہ ہونا۔ جو پہلا ابتدائی جو انہوں نے بیان دیا ہے شاہ نواز نے، تو اس کی بنا پر جو ہے ان کے باپ کو ابھی گرفتار کر لیا ہے۔ اب سے کچھ دیر قبل اسلام آباد پولیس نے معروف مشہور صحافی ایاز امیر کو گرفتار کر لیا۔ آپ کو بتاتے چلوں کہ ذرائع کے مطابق صحافی ایاز امیر اور ان کی اہلیہ کو بھی قتل میں شامل تفتیش کیا جائے گا۔ مقدمے میں 302 کے ساتھ دفعہ 109 بھی شامل کی گئی ہے۔ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ بڑا ہی عیار اور گھٹیا قسم کا انسان تھا، جتنے سورسز سے ہمیں خبریں مل رہی ہیں، اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، اندوہناک قسم کے واقعات اس کے ہسٹری میں ہیں۔ کچھ ہسٹری میں ایسے واقعات ہوئے ہیں جس کو ابھی ہم نہیں بتا سکتے، لیکن اگر یہ کہیں کہ یہ پہلا ایسا واقعہ ہوگا، یہ ہائی لائٹ ہو چکا ہے، اس سے پہلے پتہ نہیں یہ لوگ کتنے لوگوں کے ساتھ یہ سب کچھ کر چکے ہیں۔ یہ ایک خطرناک قسم کا کرائم ہے، خطرناک قسم کے لوگ ہی خطرناک قسم کے کرائم کرتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کے بیچ میں لڑائی اسی وجہ سے ہوئی، یہ دھوکہ دے رہا تھا اپنی تیسری بیوی کو، اس نے یہ بھی نہیں بتایا تھا کہ میں پہلے سے 2 شادیاں کر کے بھگتا چکا ہوں، طلاق دے چکا ہوں ان کو، اس نے مکمل طور پہ فراڈ کیا۔ سارا کو اس کے پیسوں کی ضرورت نہیں تھی، وہ ویل اسٹیبلش تھی، وہ دبئی میں بہت اچھی نوکری کر رہی تھی، اپنے پیسوں سے اس کو پالتی تھی، کیونکہ اس کا باپ بھی اس کا خرچہ نہیں اٹھاتا تھا، نکٹھو ہے، کوئی کام نہیں کرتا، اور اس نے کام کر دکھایا۔ تو والدین کو چاہیے کہ اپنی بیٹیوں کی شادیاں اس طرح سے ایسے گھروں میں کریں جہاں پر اس طرح کے درندے جو ہیں وہ نہ پلتے ہوں، جو پہلے سے شادی شدہ بھی ہوتے ہیں، طلاق یافتہ بھی ہوتے ہیں، اور کوئی کام نہیں کرتے۔ تو اب دیکھیں جی، اس وقت ایاز صاحب کو جو ہے گرفتار کر لیا ہے، دیکھتے ہیں کہ پولیس ان سے کیا کچھ اگلوا سکتی ہے۔